बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे और ज़िंदगी के बहारों को भरपूर तरीके से एंजॉय कर रहे होंगे। आज जो हम बुक नया स्टडी करने के लिए वो है कंट्रोल ऑफ नारकोटिक्स सब्सटेंस एक्ट 1997। और इसके अंदर आज जो हम टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं वो है सर्च एंड इन्वेस्टिगेशन, और इसका आज हम पार्ट 4 करेंगे। और इसके अंदर आज हम दो सेक्शन पढ़ेंगे, 29 और 30। तो दोस्तों, टॉपिक पर आने से पहले मैं आप लोगों से गुजारिश करता चलूँ, ये जो मेरा चैनल है प्लेट फॉर जस्टिस, काइंडली आप इसको सब्सक्राइब कर दें, इससे मेरी इंकरेजमेंट होती है। तो दोस्तों, आते हैं टॉपिक के ऊपर। तो ये टॉपिक बेसिकली ये प्रिजम्पशन जो है उसके ऊपर मुश्तमिल है, यानी कि दौरान इन्वेस्टिगेशन या दौरान समात मुकदमा अदालत किन चीज़ों को दुरुस्त परज्यूम करेगी। अगर उनको रिबट न किया गया तो अदालत उन्हीं को बुनियाद बनाकर कन्विक्ट भी कर सकती है। तो दोस्तों, पहली सेक्शन है 29। इसकी हेडलाइन जो है वो लॉ मेकर ने हमें बताई है, प्रिजम्पशन फ्रॉम पोजेशन ऑफ इलिसिट आर्टिकल्स। इससे मुराद ये है कि जो आर्टिकल किसी मुल्ज़म से बरामद होते हैं तो वो उसको कन्विक्ट करने के लिए बतौर शहादत उनको अगर प्रोसिक्यूशन अदालत के अंदर पेश करती है तो उनको बतौर एविडेंस अदालत एडमिस करेगी। उनको कबूल करते हुए उनकी बुनियाद के ऊपर अदालत किसी भी मुल्ज़म को कन्विक्ट करार दे सकती है और उसके बाद उसको पनिशमेंट भी अवॉर्ड कर सकती है, तावक कि उसको रिबट न किया जाए। तो सेक्शन 29 के अंदर लॉ मेकर ने हमें यह बताया है कि CNSA के तहत जब भी कोई मुकदमा कायम होता है और उस मुकदमे का जब अदालत के अंदर चलान सबमिट किया जाता है किसी स्पेशल कोर्ट के अंदर, तो दौरान समात मुकदमा अगर मुल्ज़म जो है वो ये जो आर्टिकल पेश किए गए हैं या जो मैं अभी चीज़ें बताऊंगा उनको वो अगर रिबट नहीं करता तो वो उसके खिलाफ जाएंगी और उन्हीं की बुनियाद के ऊपर उनको उसको कन्विक्ट करके उसको सज़ा दी जा सकती है। और वो ये जितनी भी चीज़ें हैं ये मुनशियात से रिलेटेड हैं। मुनशियात या कंट्रोल सब्सटेंस या नारकोटिक सब्सटेंस या साइकोथ्रोपिक सब्सटेंस जो हैं, ये इनसे मुताल्लिक जितनी भी चीज़ें हैं उनकी बात की जा रही है। इसमें इन्होंने पहली बात तो ये की है कि अगर कोई बंदा अपनी ज़मीनों के अंदर भंग काश्त करता है या कोका बुश जो है वो काश्त करता है या ओपियम या अफीम काश्त करता है, और अगर वो और ये जो है इनकी काश्त करना कोका या अफीम या भंग इस तरह के जो पैदावार है, अगर वो कोई बंदा अपनी ज़मीनों के अंदर काश्त करता है और वो अगर वो अरेस्ट हो जाए, और इनका काश्त करना CNSA के तहत जुर्म है, और वो बंदा अगर पकड़ा जाता है, अरेस्ट हो जाता है और उसके खिलाफ मुकदमा कायम होता है और दौरान वो मुकदमा अगर वो ये अदालत के अंदर रिबट नहीं करता कि ये उसने ये भंग क्यों काश्त की थी या कोका बुश उसने क्यों काश्त किया या अफीम उसने क्यों काश्त की या उसने अनऑथोराइज काश्त की, या जैसे भी अगर वो उसको रिबट नहीं करता तो इसकी बुनियाद के ऊपर उसको सज़ा हो सकती है। दूसरी चीज़ उन्होंने लॉ मेकर ने इस सेक्शन के अंदर प्रिजम्पशन के अंदर ये ऐड की है कि अगर किसी मुल्ज़म से अगर कोई ऐसे आलात बरामद होते हैं कि जिनकी मदद से मुनशियात तैयार की जा सकती है या उसकी कोई मैन्युफैक्चरिंग की जा सकती है या ऐसे बर्तन उसके पास से या उसके कब्जे से मिलते हैं या उससे रिकवर होते हैं कि जो ये जितनी भी मुनशियात है या नारकोटिक सब्सटेंस हैं या साइकोथ्रोपिक सब्सटेंस हैं, उनके इस्तेमाल के लिए वो ख़ास पर्टिकुलर बर्तन जो हैं वो इस्तेमाल होते हैं। तो ऐसे बर्तन अगर किसी या आलात जो हैं किसी मुल्ज़म से रिकवर करती है वो प्रोसिक्यूशन या ये जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं या एक्साइज वाले या फिर पुलिस वो जो ऑफिसर्स हैं जिनको स्पेशली इस मकसद के लिए डिप्लॉय किया गया है, और वो उन आलात के बारे में अदालत को वो सेटिस्फाइड नहीं करता, तो अदालत ये समझेगी कि ये बंदा मुनशियात बनाता है
ان کو اپنے قبضے کے اندر رکھتا ہے اور اس کے بعد اس کو وہ آگے ٹرانسپورٹ کرتا ہے یا اس کو سیل آؤٹ کر دیتا ہے. تو اس کی بنیاد کے اوپر اس کو کنوکٹ کیا جا سکتا ہے، کیونکہ وہ آلات جو ہیں یا اس کے پاس جو برتن ہیں یا اس کے پاس جو اکوپمنٹ ہے جو منشیات کی تیاری کے لیے استعمال ہوتی ہے، اگر وہ عدالت کو سیٹسفائی نہیں کرتا تو عدالت اس کو سزا دے سکتی ہے. تیسری بات انہوں نے یہ بتائی ہے، تیسری چیز کے اندر دو چیزیں ہیں. ایک ہے را میٹیریل. جب کسی بندے کے پاس سے اس کے قبضے سے یا کسی ایسے پریمیسس سے جو اس ملزم کے کنٹرول کے اندر ہو، وہاں سے کوئی ایسا را میٹیریل برآمد ہوتا ہے جس سے بعد ازاں منشیات تیار کی جاتی ہیں یا سائیکو تھراپک سبسٹانس تیار کیا جا سکتا ہے یا دیگر جو منشیات کی جو ہوتی ہیں پیداوار ہوتی ہے وہ حاصل کر سکتا ہے. تو یہ ابھی اس نے منشیات بنائی نہیں ہے، لیکن منشیات کا را میٹیریل جو ہے وہ اس کے پاس سے ریکور ہو جاتا ہے. تو اس کی بنیاد پہ اس کو کنوکٹ کیا جا سکتا ہے اور اس کو سزا بھی دی جا سکتی ہے. یا بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ ایک بندہ ہے، اس کے پاس کوئی ایسی چیز برآمد ہوتی، مثال کے طور پر اس نے منشیات بنائی، تیار کی، ٹرانسپورٹ کر دی، اور باقی جو چیزیں بچ گئیں یا جو فضلہ اس کا بچ گیا یا جو را میٹیریل جو وہ جو ضروری نہیں تھا وہ جو بچ جاتی ہیں چیزیں، تو اس کو اس سے جیسے یہ پتہ چلتا ہو، فار ایگزامپل جیسے ایک بندہ ہے وہ سگریٹ پیتا ہے، سگریٹ کے بعد وہ اس کا جو آخر میں جو وہ ٹوٹا بچ جاتا ہے اس کو وہ پھینک دیتا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس بندے نے اس کمرے کے اندر بیٹھ کے سگریٹ بھی ہے. اب اسی طرح جو بندہ وہ منشیات تیار کرتا ہے اور اصل جو را میٹیریل وہ استعمال ہو گیا اور اس سے جو باقی جو اس سے تلچھٹ بچ جاتی ہے یا باقی جو چیزیں بچ جاتی ہیں وہ باقی رہ جاتی ہیں، ان کو اگر وہ لا انفورسمنٹ ایجنسیز والے یا ایکسائز والے یا پولیس والے اگر اس کو ریکور کرتے ہیں تو اس کی بنیاد کے اوپر اس سے یہ پرزیوم کیا جائے گا کہ یہ بندے نے یہاں پہلے یہ منشیات تیار کی ہے اور یہ بندہ اس دھندے میں ملوث ہے، اور اس چیز کو ایویڈنس بنایا جائے گا اور ملزم کو اس کی بنیاد کے اوپر کنوکٹ کیا جا سکتا ہے اور سزا بھی دی جا سکتی ہے. اس کے بعد آ جاتی ہے سیکشن 30. سیکشن 30 میں انہوں نے ڈاکومنٹ کی پریزمپشن کی بات کی ہے، پریزمپشن ایز ٹو ڈاکومنٹ ان سرٹن کیسز. اب اس کے اندر لا میکر نے ہمیں یہ بات سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ CNSA کے تحت جب کوئی مقدمہ قائم کیا جاتا ہے کسی ملزم کے خلاف اور دوران انویسٹیگیشن جب تفتیشی افسر کو یا انویسٹیگیشن افسر کو یا IO کو کوئی ایسا کاغذ ہاتھ لگ جاتا ہے جو کسی ملزم کے قبضے کے اندر ہے یا اس کے کنٹرول کے اندر ہے یا اس کے اختیار کے اندر ہے یا اس نے کہیں ہائڈ کر رکھا ہے، کنسیل کر رکھا ہے یا اس کے پاس ہے، تو وہ تفتیشی افسر اپنے چلان کے ساتھ وہ اسپیشل کورٹ کے اندر سبمٹ کر دے گا. تو اسپیشل کورٹ دوران سماعت مقدمہ اس ڈاکومنٹ کو ایڈمیسیبل ڈاکومنٹ تصور کرے گی. تو اس میں کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب آپ یہ جو سائیکو تھراپک سبسٹانس ہوتے ہیں یا یہ منشیات ہوتی ہیں، ان کے جو لوگ ہوتے ہیں جو کام کرتے ہیں، جو ڈیلر ہوتے ہیں، وہ ایک دوسرے کے ساتھ اگر وہ کوئی ایگریمنٹ لکھتے ہیں، ایگریمنٹ سائن کرتے ہیں یا اس کو کہتے ہیں جی کہ یا کوئی لیجر بناتے ہیں یا ادھار کے اوپر مال دیتے ہیں یا جو بھی کام کرتے ہیں وہ اس کی کوئی تحریر لکھتے ہیں، چاہے وہ جو بھی ہے، تو عدالت اس کو پرزیوم کرے گی کہ یہ ان دونوں لوگوں کے درمیان یہ جو منشیات سے ریلیٹڈ جو معاملات ہیں وہ ان کے درمیان پایا تکمیل کو پہنچے. اگر وہ ملزم اس ڈاکومنٹ کو ریباٹ نہیں کرتا یا اس کا وکیل ریباٹ نہیں کرتا، ڈیفینس کونسل اس کو ریباٹ نہیں کرتا، تو عدالت یہ پرزیوم کرے گی کہ یہ ڈاکومنٹ جو ہے منشیات کے اس کے لیے استعمال کیا گیا ہے، اس کے اوپر منشیات کی ٹرانسپورٹیشن یا جو بھی ہے اس کا معاہدہ یا جو تحریر ہے، اس میں اس تحریر اس ڈاکومنٹ کے اوپر کوئی تحریر بھی ہو سکتی ہے، کسی بندے کا سگنیچر بھی ہو سکتا ہے، کسی بندے کے حق میں ہو سکتی ہے، کوئی بندہ لکھنے والا ہو سکتا ہے، کسی کے حق میں لکھا جاتا ہے، کوئی فریق اول ہوگا، کوئی فریق دوم ہوگا، اس کو بعض اوقات وہ کسی اپنا اس دو بندے اس کو تصدیق کریں گے، اگر تصدیق نہیں کیا تو بغیر تصدیق کے بھی ہو سکتا ہے، تو وہ اس کے اوپر اس کو کنوکٹ کیا جا سکتا ہے ملزم کو اگر وہ اس کو ریباٹ نہیں کرتا. اگلی بات انہوں نے کی ہے کہ لازم نہیں ہے کہ یہ جو ایگریمنٹ ہے منشیات کے ڈیلرز کے درمیان جو ہوتا ہے تو وہ کسی
स्टाम्प पेपर के ऊपर हो, वो सादी को कागज़ के ऊपर भी हो सकता है, वो ड्यूटी स्टैम्प ना भी हो तो कोई मसले वाली बात नहीं है। हर दो सूरतों के अंदर जब ये स्पेशल कोर्ट के अंदर ये आएगा तो स्पेशल कोर्ट जो है उसके पास ये कागज़ डॉक्यूमेंट एडमिसिबल होगा जब तक कि उसको वो जो मुल्ज़म है उसको रिबट नहीं करता। अगर वो रिबट नहीं करता तो अदालत के पास फिर अख्तियार है कि उस कागज़ को उसके खिलाफ बतौर शहादत इस्तेमाल करे, बतौर एविडेंस इस्तेमाल करे और उसको कन्विक्ट करे और उसको पनिशमेंट अवॉर्ड करे। तो दोस्तों मैं समझता हूँ मेरा आज का टॉपिक आपको समझ आ गया होगा। और अगर कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी, आप मुझे कॉल एंड टेक्स्ट भी कर सकते हैं। और मुझे नई वीडियो के आने तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़ एंड विश यू गुड लक।